अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज के वीडियो का जो आगाज़ है वो एक पंजाबी रुबाई से करूँगी और वो क्या कहते हैं, कईयां दे दर्द की उठिए, कईयां दे की दर्द उठिए, वट चढ़िया लगदा है, ओ जरा गौर करी जटिए, कुछ सड़िया लगदा है। आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो हैं वो वतन वापस तशरीफ ला रहे हैं। कई सालों के बाद आ रहे हैं। 2018 में जा चुके थे। इतने सालों के बाद 4 साल के बाद वो पाकिस्तान आ रहे हैं। पीटीआई के वुजरा से लेकर पीटीआई के सियासतदानों से लेकर पीटीआई को सपोर्ट करने वाले तमाम लोगों ने इस बात का चैलेंज किया था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, वो कहते हैं ना, ओ दिन डुब्बा जिस दिन कोड़ी चढ़िया कुब्बा। तो ये लोग कहते थे कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आएंगे ही नहीं। वो अगर आए भी तो दुबई से होके चले जाएंगे, वो पाकिस्तान में कदम ही नहीं रखेंगे। ये एक रिक्शे वाले भाईजान है, ये गाली दे रहे हैं, गाली को बीप लगा देना। और आगे फिर ये क्या बोलते हैं कि मेरा नाम बदलवा दो। तो मेरा ख्याल है इस तरह के करोड़ों लोग हैं जिनको अब नादरा में जाकर अपना नाम तब्दील करवा लेना चाहिए। सुनिए ये साहब क्या फरमा रहे हैं। मियां साहब आप वापस मियां साहब आ जाएगा ना तो खुदा की कसम मैं अपने बाप का नाम बदल दूंगा। अच्छा जनाब, ये तो आपने सुन लिया। और ये सदीक जान लली साहब जो हैं, उनका भी आपको यहाँ पे एक ट्वीट नजर आ रहा है जिसमें उन्होंने ये दावा किया था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बारे में मैं कई मर्तबा चैलेंज कर चुका हूँ कि वो पाकिस्तान नहीं आएंगे। और सदीक लली मेरे भाई भी नहीं कह सकती, मतलब शक्ल नहीं मिलती हम दोनों की। तो सदीक लली ने कहा था कि ये हो ही नहीं सकता कि वो कभी पाकिस्तान आए। जिस दिन नाम आएंगे तो मेरा पूरा शजरा नस्ब तब्दील कर दें। अब जब शजरा नस्ब तब्दील कराने की बारी आई है तो सदीक जान लली साहब जो हैं वो गायब हो चुके हैं। अच्छा, फिर उसके बाद ओरिया मकबूल जान साहब का ये ट्वीट देखें जिसमें उन्होंने एक झूठा प्रोपेगेंडा किया, एक खाली चलती हुई ट्रेन दिखा दी। और ओरिया मकबूल जान ने, अल्लाह माफ़ी दे, वो जिस बुजुर्गी के लेवल पे हैं, सफ़ेद दाढ़ी है, सफ़ेद बाल हैं, मैं उनसे मिल चुकी हूँ, बुजुर्ग वो हैं, बुजुर्ग होकर इस तरह का झूठ बोल रहे हैं। और उसके बारे में फिर लोगों ने वहाँ पे वो ट्रेन, असल में ये ट्रेन जब बिल्कुल तैयार हुई ना तो लोग स्टेशन पे इंतज़ार कर रहे थे और ये ट्रेन अपने पॉइंट से चल के वहाँ तक आई जिसमें लोगों ने बैठना था। तो असल वीडियो को छुपा के, जिस वक्त ट्रेन तैयार हो रही थी, जिस वक्त ट्रेन अभी खाली होती है, जिस वक्त अभी स्टेशन के ऊपर लोग नहीं आए होते, तो जो ओरिया मकबूल जान है उन्होंने उस वक्त का वीडियो लगा दिया। बड़े अफसोस की बात है। बात सिर्फ यहीं तक नहीं रुकती, बल्कि वो जो समी इब्राहिम साहब हैं, पोनी वाले अंकल, उन्होंने भी मतलब कहा कि मीनार पाकिस्तान के ऊपर जो है ना, इन्होंने जो कुर्सियां लगाई हैं 40,000, तो वहां पे बंदा शंदा कोई नहीं आ रहा। तो आपको मैं बताऊं कि खिड़की तोड़ रश हो क्या है। जितनी कुर्सियां लगाई गई थी उससे कई गुना ज्यादा जो है ना पूरे लाहौर के अंदर लोग ही लोग फैले होंगे। और मैं आपको बताऊं कि मुझे इत्तेफाक से आज ही के दिन एक बड़ा ज़रूरी काम है और मुझे लाहौर के एक ख़ास इलाके से जौहर टाउन तक जाना है। और मुझे यकीन करें कि हो सकता है कि अपना प्रोग्राम कैंसिल करना पड़े, क्योंकि इतने पंडाल आए हुए हैं। गिलगित बल्तिस्तान से पंडाल आया हुआ है, कश्मीर से आया हुआ है, सिंध से आया हुआ है। और सबसे हैरत अंगेज़ बात यह है कि पंजाब के लोग तो मियाँ साहब को सपोर्ट करते ही करते थे, जीबी के लोग तो चलो करते ही करते थे, कश्मीर के लोग तो चलो करते ही करते थे, लेकिन सिंध के लोग इस हद तक मोहब्बत करते हैं कि मैं आपको कुछ वीडियोस भी दिखाना चाहती हूँ कि सिंध के लोगों ने बाकायदा तौर पे ट्रेन्स को रोक के एहतजाज किया है। किस बात का एहतजाज के उन्होंने कोशिश की थी वहां से 2 ट्रेन्स पहले चलाने की, फिर उन्होंने कहा पूरी 3 ट्रेन्स चलेंगी। और अब वो 3 ट्रेन्स जो हैं वो इतनी भर चुकी हैं लोगों से कि लोगों ने रास्ते में, क्योंकि चलना तरीकाकार ये था कि ट्रेन ने चलना था, हर स्टेशन पे रुकना था, हर इलाके के लोगों को उस पर भर के जाना था, तो ट्रेन्स शुरू में ही भर गई। अब जो जगह जगह इलाके इलाके के लोग वेट कर रहे हैं, जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को देखना चाहते हैं, उनकी तकरीर सुनना चाहते हैं, जो जलसा गाह में आना चाहते हैं, उन्होंने क्या किया, पटरियों के ऊपर पत्थर रख के एहतजाज किया कि हमें क्यों नहीं साथ लेके जाया जा रहा। कई लोग प्राइवेट वहां से निकल आए हैं और कई लोग जो हैं वो एहतजाज कर रहे हैं, वो ट्रेन को चलने नहीं दे रहे। यहाँ तक लोगों का आप सोच लीजिए कि अज़्म है, जज्बा है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को सिर्फ एक झलक देखने का। साथ साथ आप वीडियोस देखिए, लेकिन मैं कुछ न्यूज़ जो है ना वो आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। वो ये है कि मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, क्योंकि आपको पता है कि वो 4 साल के बाद वतन वापस आ रहे हैं, तो नवाज शरीफ ने सबसे पहले जो फ़ोन किया है वो किया है जी शहबाज शरीफ साहब को। और उन्होंने कहा है कि शहबाज शरीफ जो हैं उनसे जब बात हुई मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की, तो शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान जो है वो आपके इस्तकबाल के लिए तैयार है। मीनार पाकिस्तान पे तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा।
نواز شریف کے ساتھ پاکستان جانے والے جو لیگی کارکنان ہیں ان کی بھی بڑی تعداد نواز شریف کے ساتھ ہی جو ہے وہ پہنچے گی پاکستان۔ اس سے پہلے جو ہے میاں محمد نواز شریف دبئی پہنچ چکے ہیں۔ دبئی میں انہوں نے اپنی بیٹی کے گھر پہ قیام کیا۔ بیٹی وہ ہیں جو کہ اسحاق ڈار کے بیٹے کی وائف ہیں، یعنی کہ اسحاق ڈار کے جو بیٹے ہیں ان کے ساتھ شادی ہوئی بھی ہے میاں محمد نواز شریف کی جو بیٹی ہیں، اور وہاں پر ان سے ملاقات کے لیے جو ہے وہ ملک ریاض بھی آئے۔ کہنے والے بتاتے ہیں کہ ملک ریاض بیسیکلی سفارش کے لیے آئے تھے کہ میاں صاحب تسی اگے ہن پرائم منسٹر بننے والے ہو تو میرے اتنے ذرا ہاتھ تھولا رکھے ہو، لیکن بات یہ ہے کہ وہ ایک اصولی موقف ہوگا، ادارے جو فیصلہ کریں گے وہی ہوگا۔ نواز شریف جو ہیں وہ مینار پاکستان پہ آ کے آج کے دن جو ہے وہ تقریر کریں گے اور کارکنان کو جو ہے وہ گرمائیں گے، ان سے بات چیت کریں گے۔ اس کے اندر نو ڈاؤٹ کہ سب سے زیادہ جو جاتا ہے صحرا جس کے سر، جس نے پارٹی کو پھر سے ری آرگنائز کیا ہے، وہ مریم نواز شریف ہیں۔ مریم نواز شریف نے یہ کہا تھا نا کہ میں اپنے باپ کو مرسی نہیں بننے دوں گی، اور انہوں نے وہ بات ثابت کر کے دکھائی ہے۔ اور وہ لوگ جو یہ کہتے تھے کہ وہ جی نون میں سے شید نکلے گی، شید میں سے نون نکلے گی، وہ خود آج پریس کانفرنس کر کے پارٹی چھوڑنے کا اعلان کر رہے ہیں۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ وہ شہباز شریف جن کے اوپر اتنا دباؤ تھا جنرل باجوہ کے دور میں، انہوں نے شہباز شریف کو کئی مرتبہ یہ کہا تھا کہ آپ کو ہم وزارت عظمیٰ آفر کرتے ہیں، بس آپ نے اپنے بھائی کا ساتھ چھوڑنا ہے، تو انہوں نے اپنے بھائی کا ساتھ نہیں چھوڑا تھا۔ ساتھ ہی آپ کو بتاتی چلو کہ پنجاب اور پاکستان کے دیگر شہروں سے جو قافلے ہیں وہ لاہور پہنچ رہے ہیں۔ آزاد کشمیر بلوچستان سے بھی بہت بڑا قافلہ جو ہے وہ پہنچا ہے، اور یہاں پر میں آپ کو کچھ کلپس جو ہیں وہ دکھانا چاہتی ہوں کہ لاہور کے اندر جو ہے وہ فائر ورکس بھی ہو رہا ہے۔ لاہور کے اندر بہت سارے پنڈال سج رہے ہیں، لوگ جمع ہو رہے ہیں، جوک در جوک جمع ہو رہے ہیں پاکستان کے تمام صوبوں سے، جسے کہتے ہیں نا صحیح معنوں میں لیڈر۔ اور نواز شریف کے لیے کیوں جانا چاہیے کسی کو؟ اس لیے جانا چاہیے کہ وہی نواز شریف ہے نا جنہوں نے موٹر ویز بنائی ہیں، جنہوں نے سڑکیں بنائی ہیں، جنہوں نے پل بنائے ہیں، اور یہ وہی عمران خان ہے نا جن کے سپورٹرز یہ کہا کرتے تھے کہ پل بنانے سے قومیں نہیں بنتی۔ تو عمران خان نے پھر وہ قوم بنائی جسے زومبیز کی قوم کہتے ہیں۔ اس زومبیز کی قوم نے اپنے ہی لوگوں کے اوپر حملے کیے، اپنی ہی فوج کے اوپر حملے کیے، اور اپنے ہی ملک کو کمزور کیا۔ بلکہ میں عمران خان کا آپ کو ایک کلپ دکھاتی ہوں جس میں انہوں نے جرمنی کی سرحد کو پتہ نہیں کہاں ملا دیا تھا، 12 موسم بنا دیے تھے، کٹے انڈے، مرغیاں، بچے اور باتھ روم تک کو انہوں نے ڈسکس کیا تھا۔ یعنی عمران خان کا یہ کلپ دیکھ کر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پچھلے 4 سال ہم نے کس کرب اور کس تکلیف اور کس طرح کی حالت میں گزارے ہیں۔ اور ذرا دیکھیے عمران خان کیا فرماتے رہے ہیں۔ ہر ٹوائلٹ کے باہر ہم نمبر دیں گے، ایک واٹس ایپ نمبر ہوگا کہ اگر وہ ٹوائلٹ صاف نہ ہوا تو وہ تصویر کھینچ کے اس نمبر کے اوپر کریں گے، اور اس کے اوپر پھر ہم ان کو فائن کریں گے جو بھی۔ یہ بڑا یونیک ہم بیٹھے ہوئے ہیں کہ اوپر سے لے کے سمندر تک 12 مختلف موسم ہیں۔ 12 مختلف موسم کا مطلب کہ 12 مختلف قسم کی ہیبیٹیٹ ہے، یعنی مختلف قسم کے پلانٹس اگتے ہیں، درخت اگتے ہیں۔ ہمارے بڑی ورائٹی ہے اس ملک میں۔ میں کیا یہ کہہ رہا ہوں، عرس ہوتے ہیں ہمارے، لاکھوں لوگ آئے ہوئے ہوتے ہیں، وہ بھی دھمال بھی ہوتی ہے وہاں، اور سب کچھ ہوتا ہے، اور چرس بھی پی لیتے ہیں، لیکن یہ نہیں پتا کہ وہ جس کے لیے وہ کر رہے ہیں وہ کیا، اس کی کیا صفتیں تھی، وہ کیوں اتنا بڑا عظیم انسان تھا۔ لیوڈ ہیپلی آفٹر جو ہوتا ہے، یعنی جو سکون کی زندگی وہ صرف قبر میں ہی ہوتی ہے۔ جی تو عمران خان صاحب کا بھی آپ نے سن لیا۔ مولانا ناصر مدنی صاحب جو ہیں وہ بھی جا رہے ہیں، بہت سارے لوگ جا رہے ہیں۔ کیا کہہ رہے ہیں مولانا ناصر مدنی، ذرا سنیے۔ ویلکم ٹو بیک ہوم پاکستان، میاں محمد نواز شریف صاحب، میرا چند، میرا مکھن، میری ملائی، خیری خیری پاکستان آئی۔ میرے لوگ پوچھتے ہیں جی مدنی صاحب تسی بھی استقبال لی جاؤ گے؟ وہ میرا چند، میرا مکھن، میری ملائی، مینوں تے کہے نا کوئی بندہ بھی اتھوں جہاز چ بہ کے نال آؤ تو میں پھر بھی آن لی تیار۔ جی تو جناب اب میں چاہتی ہوں کہ مزید آپ سے بات کرنے کے بجائے آپ کو کلپس دکھاؤں کہ اس وقت کیا صورتحال جاری ہے، اور میں آپ کو وہ کلپس بھی دکھاؤں گی جس میں مریم نواز نے جب ترانے کی لانچنگ کی کس طرح سے انہوں نے شہباز شریف کو شاباش دی اس بات پر کہ انہوں نے اپنے بھائی کا ساتھ نہیں چھوڑا، وفا نبھائی، اور کس طرح سے انہوں نے اپنے کزن جو ہیں حمزہ ان کو بھی ساتھ لیا، اور کس طرح سے انہوں نے سب کو ساتھ لے کر وہ چلیں، اور کس طرح سے کامیابی کے ساتھ اتنے سارے لوگ وہاں پر جمع ہو رہے ہیں۔ اور یہ سارے کلپس جو ہیں آپ بھی دیکھیے، میں بھی دیکھتی ہوں۔ میں مسٹر پریزیڈنٹ ذرا ادھر دیکھیں پلیز، میں آپ کو پی ایم ایل این کی طرف سے سلام پیش کرنا چاہتی ہوں۔ اور انکل مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں ہے کہ جو وفا آپ نے اپنے بھائی کے ساتھ نبھائی ہے، 21 اکتوبر آپ کی ان وفاؤں کی ثمر کا دن ہے۔
तो आपसे बेहतर आज इस हॉल में कोई मौजूद नहीं है। का नारा है, हाथ उठा के ऐसे मजा नहीं आया। MSF का नारा है, MSF का नारा है। आपने आज मेरा और जमात का सर फख्र से बुलंद कर दिया माशाल्लाह। MSF के शेरों, MSF के शेरों, आप लोग दूर दूर से आए हो और मनारे पाकिस्तान में आपने आज खैमों का एक शहर आबाद किया है। ये नवाज शरीफ से आपकी मोहब्बत का मुंह बोलता सबूत है। और MSF, मुझे जितना यकीन आपके जोरे बाजू पे और किसी चीज पर इतना यकीन नहीं अल्लाह ताला की जात के बाद। और बोलो, अपना मुस्तकबिल संवारने के लिए नवाज शरीफ का साथ दोगे? नौजवानों का, पाकिस्तान के नौजवानों का मुस्तकबिल संवारने के लिए नवाज शरीफ का साथ दोगे? पाकिस्तान का मुस्तकबिल संवारने के लिए नवाज शरीफ का साथ दोगे?